नाज़रीन आदाब 24 फरवरी 2024 मुताबिक 13 शाबान के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। आप समाज फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। बनारस काशी कॉम्प्लेक्स की इफ्तिताई तकरीब और पूर्वांचल के लिए 13,000 करोड़ रुपए से ज्यादा के प्रोजेक्टों का इफ्तिताह और सन की बुनियाद रखने के बाद वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने अपोजिशन पर सख्त निशाना लगाया। उन्होंने कहा कि दहाइयों की बदउनवानी, अकरबा परवरी और खुशामद ने यूपी को पसमानदा रखा है, यूपी को बीमार रियासत बना दिया है। कांग्रेस को चैलेंज करते हुए वजीर आजम ने कहा कि काशी और यूपी के नौजवान तरक्की याफ्ता यूपी बनाने में लगे हुए हैं। दिल्ली हाई कोर्ट ने जुमे के रोज इस दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया, जिसमें शब बारात के मौके पर महरोली इलाके में हाल ही में मुनदिम की गई 600 साल कदीम मस्जिद के मकाम पर नमाज अदा करने और कब्रों पर जाने की इजाजत तलब की गई थी। ख्याल रहे कि इस कदीम मस्जिद को फरवरी में मुनदिम कर दिया गया था। डीडीए और महकमा जंगलात ने मिलकर ये कार्रवाई अंजाम दी थी। रिपोर्ट के मुताबिक ये मस्जिद सुल्तान शमसुद्दीन अल्तमश के दौर की थी और इसे मस्जिद जिन्नात भी कहा जाता था। पार्लिमानी इंतखाबात के पेश नज़र उत्तर प्रदेश में बिछाई जा रही सियासी बिसात के दरमियान इलेक्शन कमीशन ने उत्तर प्रदेश और बिहार कानून साज कौंसिल की बेतरतीब 13 और 11 खाली नशिस्तों के लिए वोटिंग की तारीख 21 मार्च मुकर्रर की है। बिहार कानून साज कौंसिल के इन अराकीन की मियाद 5 मई को खत्म हो रही है और उत्तर प्रदेश कानून साज कौंसिल के अराकीन की मियाद 6 मई को खत्म हो रही है। इलेक्शन कमीशन ने जुमे को इन दोनों रियासतों की खाली नशिस्तों के लिए इंतखाबी तारीखों का ऐलान किया है। कागजात नामजदगी दाखिल करने की आखिरी तारीख 11 मार्च होगी। कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल 12 मार्च और कागजात नामजदगी वापस लेने की तारीख 14 मार्च मुकर्रर की गई है। वोटिंग 21 मार्च को सुबह 9 बजे से शाम 4 बजे तक जारी रहेगी और वोटों की गिनती शाम 5 बजे शुरू होगी। हरियाणा में किसानों और पुलिस के दरमियान एक बार फिर टकराव हुआ है। किसान आंदोलन की वजह से पुलिस ने खनौरी बॉर्डर जाने वाले किसानों पर लाठीचार्ज किया। इसके अलावा किसानों पर आंसू गैस के गोले भी छोड़े गए। मालूमात के मुताबिक ये वाकया हिसार के खेड़ी चौपटा में पेश आया है। तहरीक के दरमियान फिर एक किसान की मौत वाक़ हो गई है। खनौरी बॉर्डर पर एहतजाज करने वाले इस किसान का नाम दर्शन सिंह है, जिनकी उम्र 62 साल बताई जा रही है। दर्शन सिंह की मौत की वजह अभी तक मालूम नहीं हो सकी है। उत्तर प्रदेश कांस्टेबल भर्ती इम्तिहान में पेपर लीक होने का इल्जाम लगाते हुए जुमे को लखनऊ के ईगो गार्डन में हजारों उम्मीदवारों ने मुजाहरा किया। उन्होंने रिक्रूटमेंट बोर्ड के खिलाफ नारे लगाए और दोबारा इम्तिहान लेने का मुतालबा किया। तमाम मुजाहिरीन ने हाथों में होर्डिंग्स और बैनर्स उठा रखे थे। मुजाहिरीन का कहना था कि तलबा के मुस्तकबिल के साथ नाइंसाफी की गई है। पेपर लीक न सिर्फ एक जगह बल्कि कई जगहों पर हुआ है। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने जुमे को कहा कि मुत्तहिदा अरब इमारात में वजीर आजम नरेंद्र मोदी की तरगीब और कोशिशों से पहला हिंदू मंदिर बना है। BHU के स्वतंत्रता भवन में मुनक़िदा MP स्पोर्ट्स सांसद संस्कृत मुकाबला और MP फोटोग्राफी मुकाबले की इनामी तक़सीम से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि काशी तमाम इल्म का दारुल हुकूमत होगा। गुज़श्ता 10 बरसों में अपनी रूहानी और सकाफती शनाख्त को बरकरार रखते हुए काशी एक नए रूप में दुनिया के सामने आया है। वज़ीर आज़म ने कहा कि रात 11 बजे जब दुनिया सोती है तो वज़ीर आज़म जाग रहे थे और आपके मफाद में काम कर रहे थे। ये बताता है कि एक सियासतदान अवाम का एतमाद कैसे हासिल कर सकता है। समाजवादी पार्टी के कौमी सदर और साबिक वज़ीर आला उत्तर प्रदेश अखिलेश यादव ने कहा है कि BJP हुकूमत में किसान और नौजवान बहुत दुखी हैं। BJP हुकूमत अपने मुतालिबात के लिए एहतजाज करने वाले किसानों की तजलील कर रही है। पुलिस और PHE तैनात कर तहरीक को कुचला जा रहा है। किसानों को लाठियों और आंसू गैस का सामना है। उन्होंने कहा कि किसान मुल्क की मईशत को मजबूत करते हैं, मुल्क की खिदमत करते हैं, लेकिन हुकूमत ताकत का इस्तेमाल करते हुए उसे मुख्तलिफ तरीकों से हरासा कर रही है। इसी तरह नौजवान पेपर लीक के खिलाफ सड़कों पर एहतजाज कर रहे हैं। इदारा शरिया फिरंगी महल में शब बारात के ताल्लुक से मुफ्ती अबुल इरफान मियां फिरंगी महली की सदारत में शहर के मुख्तलिफ तंजीमों के जिम्मेदारान के साथ एक अहम मीटिंग हुई। उन्होंने अपने बयान में कहा कि रिदाए इस्लाम के साये में जिंदगी गुजारने वालों के लिए हर साल चंद ऐसी रातें आती हैं जिसे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दीगर रातों पर फजीलत बख्शी है। उन्हीं में से एक माह शाबानुल मुअज़्ज़म की 15वीं शब है, जिसे बरसगीर के मुसलमान शब बारात के नाम से जानते हैं। उन्होंने कहा कि नबी का फरमान है, सुन लो, रजब अल्लाह का महीना है, शाबान मेरा महीना है और रमजान मेरी उम्मत का महीना है। 15 शाबान की शब जन्नतुल बकी में इसाल सवाब और दुआए मग़फ़िरत के लिए नबी का जाना भी
حدیث مشہور سے ثابت ہے۔ ممتاز صحافی معصوم مرادآبادی کی کتاب بالمشافہ، جو کہ ادیبوں اور اہم شخصیات کے انٹرویوز پر مشتمل ہے، اس کی رسم رونمائی اور مذاکرہ مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے لکھنؤ کیمپس میں ہوا۔ جلسے کی صدارت ڈاکٹر مسعود الحسن عثمانی اور نظامت ڈاکٹر عمیر منظر نے کی۔ کیمپس کے انچارج ڈاکٹر ہما یعقوب نے مہمانوں کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا کہ یہ ایک نہایت عمدہ اور کارآمد کتاب ہے۔ قاری کو دو شخص کی گفتگو کے درمیان بہت کچھ سیکھنے اور جاننے کا موقع ملتا ہے۔ ڈاکٹر نور فاطمہ نے کتاب پر گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ بالمشافہ ایک رنگین البم ہے جس میں معاصر ادبی منظرنامے سے واقفیت، بعض لسانی مسائل اور مختلف شخصیات کے متنوع مزاج اور لہجے کے مابین فرق کو بھی واضح طور پر کتاب کے مطالعے کے دوران محسوس کیا جا سکتا ہے۔ سٹی مونٹیسی اسکول گومتی نگر کیمپس کی طالبہ آکریتی کو اعلیٰ تعلیم کے لیے امریکہ کے ممتاز کیلیفورنیا کالج آف آرٹس نے 92,000 امریکی ڈالر کی اسکالرشپ سے نوازا ہے۔ یہ اسکالرشپ 4 سالہ اعلیٰ تعلیمی مدت کے دوران آکریتی کو فراہم کی جائے گی۔ سی ایم ایس طالبہ نے اس کامیابی کا سہرا اپنے اساتذہ اور اسکول کے پرامن تعلیمی ماحول کو دیا ہے۔ سی ایم ایس صدر اور مینیجر پروفیسر گیتا گاندھی نے آکریتی کی کامیابی پر خوشی کا اظہار کیا ہے اور اس کے روشن مستقبل کی خواہش کی ہے۔ عہدنامہ کے جہاں نما صفحے کے مطابق امریکی نیوز ویب سائٹ نے ایک اسرائیلی اہلکار اور ایک باخبر ذریعہ کے حوالے سے اطلاع دی ہے کہ وزیر اعظم بنجامن نتن یاہو نے غزہ کی پٹی میں قیدیوں کے بارے میں بات چیت کے لیے مذاکرات کاروں کو پیرس بھیجنے پر رضامندی ظاہر کر دی ہے۔ ویب سائٹ نے مزید کہا کہ یہ فیصلہ امریکی صدر جو بائیڈن کی انتظامیہ کے دباؤ اور اسرائیلی جنگی کونسل کے بعد ارکان فوج اور انٹیلیجنس کے اندرونی دباؤ کے بعد کیا گیا ہے۔ 3 باخبر اسرائیلی ذرائع کا حوالہ دیتے ہوئے ویب سائٹ نے لکھا ہے کہ میں غرب کا یہ پیغام ہے کہ حماس، مصر اور قطر کے درمیان مذاکرات میں کچھ پیش رفت ہوئی ہے۔ حماس اپنے مطالبات پہ لچک دکھانے کے لیے تیار ہے۔ امریکہ کے وزیر دفاع لائٹ آسٹن نے اپنے اسرائیلی ہم منصب سے کہا ہے کہ جنوبی غزہ کی پٹی میں رفح میں بے گھر فلسطینیوں کی حفاظت کو یقینی بنانے کے لیے ایک قابل اعتماد منصوبہ تیار کرنے کی ضرورت ہے تاکہ وہاں کوئی فوجی کارروائی شروع ہونے سے پہلے بے گھر لوگوں کی حفاظت کو یقینی بنایا جا سکے۔ پینٹاگون نے ایک بیان میں کہا کہ دونوں فریقوں نے خان یونس میں اسرائیلی فوجی کارروائیوں پر ٹیلی فون پر بات چیت کی۔ آسٹن نے اس بات کو یقینی بنانے پر زور دیا کہ زیادہ سے زیادہ امداد فلسطینی شہریوں تک پہنچے۔ اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نتن یاہو حماس کو اس کے آخری مضبوط گڑھ میں شکست دینے اور غزہ میں قید اسرائیلیوں کو آزاد کرانے کے لیے رفح پر زمینی حملہ کرنے پر اصرار کر رہے ہیں۔ فلسطینی وزارت ثقافت نے اعلان کیا کہ اسرائیل نے غزہ کی پٹی میں مرحوم فلسطینی صدر یاسر عرفات کے گھر کو تباہ کر دیا ہے۔ وزیر ثقافت عاطف ابو سیف نے ایک پریس بیان میں اعلان کیا کہ قابض فوج کی جانب سے غزہ میں شہید رہنما یاسر عرفات کے گھر کو نشانہ بنانا اور اس کی تباہی اس کی جنگ کا تسلسل ہے جس نے ہر اس چیز کو جو ہماری عوام کے لیے کوئی معنی رکھتی ہے تباہ کر دیا ہے۔ وزارت ثقافت نے اپنے آفیشیل فیس بک پیج پر تصاویر شائع کی ہیں جس میں غزہ شہر کے بیچ میں واقع مکان کی تباہی کے خوفناک مناظر کو دکھایا گیا ہے۔ غزہ کی پٹی میں عرفات کے گھر کو نشانہ بنانے کی وجہ کے بارے میں اسرائیلی فوج کی جانب سے فی الحال کوئی تبصرہ نہیں کیا گیا ہے۔ ہر مسلمان کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ وہ ریاض الجنہ میں نماز کی سعادت حاصل کرے۔ رپورٹ کے مطابق سعودی عرب میں زائرین کی سہولت کے لیے ایک ایپ تیار کیا گیا ہے جس کے باعث زائرین آسانی کے ساتھ ریاض الجنہ میں نماز اور عبادت کی سعادت حاصل کر سکتے ہیں۔ ریاض الجنہ میں نماز اور عبادت کی سعادت حاصل کرنے کے لیے آپ کا ایپ پر اکاؤنٹ ہونا ضروری ہے۔ اکاؤنٹ بنانے کے بعد آپ رجسٹر آپریشن پر کلک کریں جس کے بعد اتھارٹی آپ کی درخواست کا جائزہ لے گی اور آپ کو اجازت نامہ جاری کر دیا جائے گا۔ افغانستان سپریم کورٹ کے اہلکار عتیق اللہ درویش نے طالبان کے سپریم لیڈر ہیبت اللہ کا دستخط کیا ہوا وارنٹ بلند آواز سے پڑھا جس کے بعد 2 افراد کو پشت پر متعدد گولیاں مار کر ہلاک کر دیا گیا۔ درویش نے کہا کہ یہ دونوں افراد قتل کے جرم میں سزا یافتہ تھے۔ ملک کی عدالتوں میں 2 سال تک مقدمہ چلنے کے بعد حکم نامے پر دستخط کیے گئے۔ سزائے موت کا مشاہدہ کرنے کے لیے اسٹیڈیم میں ہزاروں افراد جمع تھے۔ سزا یافتہ مردوں نے جن افراد کو قتل کیا تھا ان کے اہل خانہ بھی اسٹیڈیم میں موجود تھے جن میں خواتین اور بچے شامل تھے اور ان سے پوچھا بھی گیا تھا کہ کیا وہ مجرم کو آخری لمحات میں مہلت دینا چاہتے ہیں، لیکن انہوں نے دونوں مجرمان کے لیے انکار کر دیا۔ سزائے موت پانے والوں کی شناخت سید جمال اور گل خان کے نام سے ہوئی ہے۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔